अस्सलाम वालेकुम। हेल्थ न्यूज़ के साथ मैं हूँ रजा लियाकत। सबसे पहले हेडलाइंस। पाकिस्तान में कोरोना के मुसद्दिका केसेस की तादाद 8,37,523 हो गई। अब तक 18,310 अफराद कोरोना वायरस के बायस इंतकाल कर गए हैं। 60,33,062 अफराद सेहतयाब होकर अस्पतालों से वापस घर लौट चुके हैं। हम जानते हैं कि प्लास्टिक हजारों बरस तक ख़त्म नहीं होता और इसके बारीक टुकड़े माहौल में बरकरार रहते हैं। अब मालूम हुआ है कि प्लास्टिक के ज़रात फेफड़ों में पहुंच रहे हैं और वहां खलियात को भी तब्दील कर रहे हैं। रमज़ान के दौरान अक्सर और बेशतर अफराद का वज़न कम हो जाता है, मगर इस दौरान मुर्गन ग़िज़ाओं के इस्तेमाल से कोलेस्ट्रॉल हाई होता है, जिसे मुताल्लिक जाना और बर वक्त इसे मुतवाज़न सतह पर लाना लाजमी होता है। मुश्किलात ज़िंदगी का हिस्सा हैं और हम में से हर कोई अपनी मुश्किलात से लड़ने में मसरूफ़ है, मगर बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हम में से कोई एक इंसान इन पेचीदा मसाइल से लड़ने की क़ुव्वत खो बैठता है और डिप्रेशन का शिकार हो जाता है। तिब्बी तहकीक ने खबरदार किया है कि नमक का ज़ायद इस्तेमाल फ़ौजी खलियात पर असरअंदाज हो रहा है। नमक माइटोकॉन्ड्रियाई अफ़आल पर न सिर्फ असरअंदाज होकर इनको नुकसान पहुँचाते हैं, बल्कि जिस्मानी सोजिश को भी बढ़ाते हैं। महकमा सिंध ने अस्पताल ना आ सकने वाले अफराद के लिए घरों में ही वैक्सीनेशन प्रोग्राम शुरू कर दिया। कोरोना वायरस की तीसरी लहर पहली दो लहरों से ज़्यादा मुहल्लिक और ख़तरनाक साबित हो रही है। मुतासरीन की तादाद में आए रोज़ इजाफा देखने में आ रहा है और कोरोना की शरह फैलाव भी तशवीशनाक हद तक बढ़ती जा रही है। हेडलाइंस आपने जानी, खबरें अब तफसील के साथ। पाकिस्तान में कोरोना के मुसद्दिका केसेस की तादाद 8,37,523 हो गई। अब तक 18,310 अफराद कोरोना वायरस के बायस इंतकाल कर गए हैं। 60,33,062 अफराद सेहतयाब होकर अस्पतालों से वापस घर लौट चुके हैं। पाकिस्तान भर में कोरोना वायरस के मुसद्दिका केसेस की तादाद 8,37,523 हो गई है। अब तक 18,310 अफराद कोरोना वायरस के बायस इंतकाल कर गए। 7,33,062 अफराद सेहतयाब होकर अस्पतालों से घर लौट चुके हैं। मुल्क के तमाम सूबों बशमूल गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर में हेल्थ इमरजेंसी नाफिज है और सरकारी अस्पतालों समेत बाज़ प्राइवेट अस्पतालों में भी आइसोलेशन वार्ड्स कायम किए गए हैं, जबकि इसके अलावा मुतादिद मकामात पर आर्जी अस्पताल भी बनाए गए हैं। इस्लामाबाद में 76,492, पंजाब में 3,08,529, सिंध में 2,86,521, बलूचिस्तान में 22,664, खैबर पख्तूनख्वा में 1,20,590, आज़ाद जम्मू कश्मीर 17,397, गिलगित बल्तिस्तान में 5,330, जबकि कुल मजमूई तौर पे 8,37,523 केसेस रिपोर्ट हुए। कोरोना वायरस से पाकिस्तान में होने वाली अब तक अमवात के मुताबिक इस्लामाबाद में 693, पंजाब में 8,683, सिंध में 4,668, बलूचिस्तान में 239, खैबर पख्तूनख्वा में 3,423 और आज़ाद जम्मू कश्मीर में 487 अमवात हो चुकी हैं। हम जानते हैं कि प्लास्टिक हजारों बरस तक ख़त्म नहीं होता और इसके बारीक टुकड़े माहौल में बरकरार रहते हैं। अब मालूम हुआ है कि प्लास्टिक के ज़रात फेफड़ों में पहुंच रहे हैं और वहां खलियात को भी तब्दील कर रहे हैं। हम जानते हैं कि प्लास्टिक हजारों बरस तक खत्म नहीं होता और इसके बारीक टुकड़े माहौल में बरकरार रहते हैं। अब मालूम हुआ है कि प्लास्टिक के ज़रात फेफड़ों की गहराई तक भी पहुंच रहे हैं और वहां खलियात को तब्दील भी कर देते हैं। आलूदगियों में अब माइक्रो प्लास्टिक सर फहरिस्त है, जो समंदर, खुश्की और हवा में तबाही फैला रहे हैं। इस ज़िम्न में फ्लोरिडा स्टेट यूनिवर्सिटी ने प्लास्टिक के बड़े टुकड़ों से घुलकर खारिज होने वाले बारीक ज़र्रात का माहौलियाती जायजा लिया। ये ज़र्रात एवरेस्ट पहाड़, कुतुबैन और इंसानी फुजले में भी मिले हुए हैं। अब दुनिया भर में माइक्रो प्लास्टिक और इंसानी असरात पर तहकीक हो रही है। इससे कबल साइंस बता चुकी है कि प्लास्टिक साजी में इस्तेमाल होने वाले केमिकल दिमागी खलियात को भी नुकसान पहुंचाते हैं। अब इस ज़िम्न में FSU ने तजुर्बागाही तहकीक में बताया कि प्लास्टिक के खुर्दबीनी ज़र्रात इंसानी फेफड़ों तक पहुंच सकते हैं। रमज़ान के दौरान अक्सर और बेशतर अफराद का वज़न कम हो जाता है, मगर इस दौरान मुर्गन ग़िज़ाओं के इस्तेमाल से कोलेस्ट्रॉल हाई होता है, जिसे मुताल्लिक जाना और बर वक्त इसे मुतवाज़न सतह पर लाना लाजमी होता है। रमज़ान के दौरान अक्सर और बेशतर अफराद का रोज़े रखने के सबब वज़न कम होता है, मगर इस दौरान मुरगन ग़िज़ाओं के इस्तेमाल से कोलेस्ट्रॉल में इजाफा हो जाता है, जिससे मुताल्लिक जानना और बर वक्त उसे मुतवाज़न सतह पर लाना निहायत ज़रूरी है। तिब्बी माहिरीन के मुताबिक रमज़ान मुबारक में खाने पीने की एक रूटीन बन जाती है। 2 खानों और दिन के बड़े हिस्से के दरमियान हम कुछ नहीं खाते पीते, जिसके नतीजे में इजाफी कैलोरीज की रूटीन में से ख़त्म हो जाने के सबब सेहत बेहतर और वज़न में कमी आती है। मगर हम कुछ गलतियों के नतीजे में रमज़ान का फ़ायदा उठाने और सेहत पहले से बेहतर बनाने के बजाय मज़ीद बिगाड़ लेते हैं।
ماہرین کے مطابق کولیسٹرول کی زیادتی کے نتیجے میں رمضان کے مہینے میں انسان خود کو تر و تازہ اور بہتر محسوس کرنے کے بجائے بوجھل، تھکا ہوا، سست محسوس کرتا ہے اور بدہضمی اور تیزابیت کا شکار بھی نظر آتا ہے۔ ایسے میں کولیسٹرول کی زیادتی کے سبب چہرے پر دانے، کیل، مہاسے بھی بڑھ جاتے ہیں، جبکہ واضح اشارہ ہے کہ خون میں کولیسٹرول کی سطح بڑھ چکی ہے، جس سے جلد از جلد جان چھڑانا لازمی ہے۔ مشکلات زندگی کا حصہ ہیں اور ہم میں سے ہر کوئی اپنی مشکلات سے لڑنے میں مصروف ہے، مگر بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہم میں سے کوئی ایک انسان ان پیچیدہ مسائل سے لڑنے کی قوت کھو بیٹھتا ہے اور ڈپریشن کا شکار ہو جاتا ہے۔ مشکلات تو زندگی کا حصہ ہیں، ہم میں سے ہر کوئی اپنی زندگی کی مشکلات سے لڑنے میں مصروف ہے، مگر بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ انسان اپنی زندگی میں آنے والے پیچیدہ مصائب سے لڑنے کی قوت کھو بیٹھتا ہے اور ڈپریشن کا شکار ہو جاتا ہے۔ اس کے شواہد تب ملنے لگتے ہیں جب انسان کی روزمرہ زندگی متاثر ہونے لگتی ہے، لوگوں میں سے اکثریت کی قوت برداشت کم ہوتی ہے اور جب انہیں شدید مصائب سے گزرنا پڑتا ہے تو دماغی عارضے جیسے یعنی ڈپریشن اور دیگر بیماریوں میں مبتلا ہو جاتا ہے، جس پہ اس کے جسم پر کپ کپی بھی طاری ہو جاتی ہے۔ لوگوں کو یوں لگنے لگتا ہے جسم میں اب طاقت نہیں، مزید یہ کہ ان کی صحت روز بروز تنزلی کا شکار ہوتی ہے، جو بالکل اچانک ہوتا ہے۔ امریکہ کے ذہنی صحت پر تحقیق کرنے والے ادارے نے اپنی تحقیق کے نتیجے میں کہا کہ 40 ملین بالغ امریکی افراد اینگزائٹی کا شکار نظر آتے ہیں۔ ماہرین کے مطابق اس کی عمومی علامات میں موڈ میں اچانک تبدیلی اور جسمانی و شعوری الجھنیں شامل ہیں، گو کہ اس کی علامات کی ایک لمبی فہرست ہے جس میں بے چینی کی کیفیت اور پٹھوں کا کھچاؤ، تھکن اور بے خوابی جیسے مسائل بھی شامل ہیں، مگر عموماً لوگ ان ساری علامات کو مہینوں تک نظر انداز کرتے رہتے ہیں، جس کے نتائج خطرناک ہو سکتے ہیں۔ ہر وقت پریشان رہنا، بات بات پر گھبراہٹ کا شکار ہونا، اچانک خوف زدہ ہو جانا اور شدید دورہ پڑنا، یوں لگنا جیسے کہ آپ مرنے لگے ہیں اور اس کیفیت کی نفسیاتی حد تک پہنچ جانا، بلکہ جسمانی علامات بھی ظاہر ہونا شروع ہو جاتی ہیں، جس میں چھاتی پہ دباؤ، سانس لینے میں مشکل بھی پیش آتی ہے اور یہ سب قابل تشویش علامات ہے۔ ماہرین کے وضع کردہ چند اصول یہ ہیں جو مددگار ثابت ہو سکتے ہیں، جس میں آپ کو اپنی اس کیفیت سے آشنا ہو کر صورتحال پر قابو پانے کے لیے خود کوشش کرنی ہوتی ہے۔ طبی تحقیق نے خبردار کیا ہے کہ نمک کا زائد استعمال فوجی خلیات پر اثر انداز ہو رہا ہے۔ نمک مائٹوکونڈریائی افعال پر نہ صرف اثر انداز ہو کر ان کو نقصان پہنچاتے ہیں بلکہ جسمانی سوزش کو بھی بڑھاتے ہیں۔ طبی تحقیق نے خبردار کر دیا ہے کہ نمک کا زائد استعمال جسم کے فوجی خلیات کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ اس سے قبل نمک اور امراض قلب ہر مفصل تحقیق ہو چکی ہے۔ پھر بھی ہم یہ جانتے ہیں کہ نمک کی زیادتی بلڈ پریشر کو بڑھاتی ہے۔ چند برس قبل خون میں سوڈیم کی زیادتی سے ایک قسم کی امونیاتی خلیاتی مونوسائٹس کا بگاڑ بھی دیکھا گیا۔ اب ایک نئی تحقیق سے انکشاف ہوا کہ نمک کا غیر معمولی استعمال امونیاتی خلیات میں مائٹوکونڈریائی سرگرمیوں کو کمزور کر دیتا ہے۔ اس طرح امونیاتی خلیات توانائی سے محروم ہو جاتے ہیں، جس سے بدن کے امراض سے لڑنے کی صلاحیت شدید متاثر ہوتی ہے۔ ریسرچ کے مطابق معلوم ہوا ہے کہ نمک کے انتہائی باریک سالمات میں ایک انزائم کو روکنے اور جو مائٹوکونڈریا پر اثر انداز ہوتے ہیں، اس ضمن میں رضاکاروں کو ایک پیزا کھلایا گیا جس میں اوسطاً 10 گرام نمک موجود تھا۔ اس کے بعد ان کے خون کے نمونے بھی لیے گئے، جس سے یہ تحقیق ثابت ہو گئی کہ تمام افراد کے خون کے نمونوں میں دیکھا گیا کہ مائٹوکونڈریا جس کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ وہ سست پڑ چکا تھا، تاہم 8 گھنٹے بعد یہ کیفیت نارمل ہو گئی۔ لیکن یاد رہے کہ نمک کا مسلسل استعمال اس عمل کو قدرے دیر تک برقرار رکھ سکتا ہے، اگرچہ ابتدائی تحقیقات ہیں، لیکن نمک کے بے انتہا نقصانات ہیں۔ محکمہ سندھ نے اسپتال نہ آ سکنے والے افراد کے لیے گھروں میں ہی ویکسینیشن پروگرام شروع کر دیا۔ محکمہ صحت سندھ نے اسپتال نہ آ سکنے والے افراد کے لیے گھروں میں کورونا ویکسینیشن پروگرام شروع کر دیا۔ یہ سہولت 60 سال سے زائد خصوصی یا ایسے افراد کے لیے ہے جو ویکسین مراکز جانے کے قابل نہیں۔ محکمہ صحت سندھ کے مطابق یہ پروگرام کراچی اور حیدرآباد تک محدود ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے کورونا وائرس کی صورتحال پر ایک بیان میں کہا کہ گزشتہ 24 گھنٹوں میں کورونا کے مزید 13,821 نمونے ٹیسٹ کیے گئے، جس کے نتیجے میں 966 نئے کیسز سامنے آئے۔ کرونا وائرس کی تیسری لہر پہلی 2 لہروں سے زیادہ مہلک اور خطرناک ثابت ہو رہی ہے۔ متاثرین کی تعداد میں آئے روز اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے اور کورونا کی شرح پھیلاؤ بھی تشویشناک حد تک بڑھتی جا رہی ہے۔ طبی ماہرین بہت پہلے سے ہی صورتحال کی سنگینی سے خبردار کرتے آ رہے ہیں، لیکن ہمارے معاشرے میں حسب سابق کسی بھی بات پر توجہ نہیں دی گئی۔ گزشتہ سال کے اختتام پر جب کورونا کی شدت میں کافی حد تک کمی ہونے لگی تھی، تب ہی وبائی امراض کے ماہرین اس بات پر زور دیتے آ رہے تھے کہ اس وائرس کی واپسی
बड़ी शिद्दत के साथ आ सकती है। दिन और रात में एयर कंडीशनर्स और रूम कूलर का इस्तेमाल भी आम किया जा रहा है, जबकि इंसानी बदन के दर्जा हरारत और माहौलियाती टेम्परेचर में तवाज़ुन नहीं रहता तो बदन इंसानी नफीस होने के बजाय उसके असर कबूल नहीं करता। मौजूदा सूरत हाल में कोरोना से बचाव के लिए हम अपनी ग़िज़ाई आदात और रोज़मर्रा खुराक में तब्दीलियाँ पैदा करके खातिर खा हद तक मुमकिन हमले से महफूज रह सकते हैं। सहरी में दही, बर्फ़ और पराठे का इस्तेमाल तर्क कर दें। सादा रोटी, सालन और सादा पानी का इस्तेमाल करें। खजूर, सादा पानी और रोटी सालन से ही इफ्तार करें। दर्ज झेल घरेलू ग़िज़ाई तदबीर अपना कर सेहतमंद तवाना ग़िज़ा खाएँ। इफ्तारी में मगज़ बादाम, 20 अदद, किशमिश, 20 दाने, अर्के गुलाब में भिगोए हुए दूध मिलाकर शेक बनाकर बतौर मशरूब इस्तेमाल करें। हेल्थ न्यूज़ से फिलहाल इतना ही। मज़ीद अपडेटेड रहने के लिए देखते रहिए हेल्थ सॉल्यूशंस टीवी और डाउनलोड कीजिए हेल्थ सॉल्यूशंस ऐप।